जिंदा रहने की शर्मिंदगी। वो जानता था कि सबसे खतरनाक मौत वो होती है जिस पर जनाजा नहीं उठता। वो सुबह आंख खुलने पर ये नहीं सोचता था कि आज क्या बदलेगा, वो ये सोचता था कि आज कौन सा सवाल दबाना पड़ेगा। यही उसकी जिंदगी थी। सुबह का वक्त था, सिंध की हवा में नमी थी, गर्द के ज़रात सूरज की रोशनी में तैर रहे थे, जैसे सच नजर आता है मगर पकड़ा नहीं जाता। गली के नुक्कड़ पर चाय वाला हर रोज़ की तरह अखबार फैलाए बैठा था। सुर्ख सुर्ख सुर्खियां चीख रही थी, मगर कोई सुनने वाला नहीं था। लोग अखबार नहीं पढ़ते थे, वो बस यकीन की तस्दीक करते थे कि सब कुछ वैसा ही है जैसा कल था, और यही सबसे बड़ा इत्मीनान था। वो दफ्तर की तरफ चल पड़ा। रास्ते में मस्जिद थी, जहां दुआएं ऊंची आवाज में होतीं मगर सवाल कभी पैदा नहीं होते थे। यहाँ खुदा से सब मांगा जाता था सिवाय हिम्मत के, क्योंकि हिम्मत मसला बन जाती है। दफ्तर एक थकी हुई इमारत थी। दीवारों पर नमी के निशान ऐसे थे जैसे बरसों के दबे हुए सज आखिरकार पसीने की सूरत बाहर आ गए हों। पंखे घूम रहे थे, लेकिन हवा में जान नहीं थी। हर मेज़ पर फाइलें थीं, और हर फाइल पर एक गैर तहरीरी हुक्म, खामोश रहो। वो कुर्सी पर बैठा, उसने दस्तखत किए, मेहर लगाई, और हर मेहर के साथ कुछ और दफन कर दिया। ज़मीर आहिस्ता दफन होता है, शोर नहीं मचाता। उसके इर्द गिर्द लोग थे, हंसते, बातें करते, चाय पीते, जिंदा नजर आते थे, मगर वो जानता था कि ये सब जिंदा लाशें हैं। ये बोलते हैं मगर सच नहीं बोलते, ये वोट देते हैं मगर इख्तियार नहीं मांगते, ये सांस लेते हैं मगर फैसला नहीं करते। और सबसे खतरनाक बात, इन्हें इस हालत से नफरत भी नहीं थी। उसे याद आया जब वो छोटा था, बाप ने कहा था, बेटा ज्यादा सवाल अच्छे नहीं होते। माँ ने सिखाया था, खामोशी में इज्जत है। उस्ताद ने समझाया था, निज़ाम से मत टकराओ। यूं गुलामी सबक बन गई, अखलाक बन गई, दीन बन गई। वो जानता था कि उसे किसी ने गुलाम नहीं बनाया, ना किसी फौज ने, ना किसी हुक्मरान ने। उसने खुद हर दिन गुलामी कबूल की थी, आसानी के बदले, सहूलत के बदले, रोटी के बदले, और सबसे बढ़कर तन्हाई के खौफ के बदले। एक दिन कोई वाकया नहीं हुआ, ये बात अहम है। ना किसी को मारा गया, ना किसी पर जुल्म हुआ, ना कोई खबर ब्रेक हुई। बस उसने एक जुमला सुना, बस शुक्र करो, और क्या चाहिए। ये जुमला उसके अंदर उतर गया, क्योंकि उसने पहली बार सोचा कि अगर शुक्र ही काफ़ी था तो फिर ज़मीर क्यों दिया गया। ये सवाल धमाका नहीं था, ये जहर था, आहिस्ता आहिस्ता फैलने वाला। उसी रात वो सो ना सका। खौफ उसके बिस्तर के पास बैठा था। खौफ ने कहा, ज्यादा सोचोगे तो बर्बाद हो जाओगे। सहूलत ने कहा, सब ठीक तो है, तुम्हारी जिंदगी दूसरों से बेहतर है। आदत ने सरगोशी की, हमेशा से ऐसा ही है। ये तीनों उसके पुराने दोस्त थे, मगर उस रात उसने उन्हें गौर से देखा और पहली बार नफरत महसूस की। उसे एहसास हुआ, खौफ मुहाफिज नहीं है, ये जेलर है। सहूलत नेमत नहीं, ये जंजीर है। आदत रिवायत नहीं, ये कब्र है। अगले दिन वो वैसा नहीं था जैसा कल था। उसने शोर नहीं मचाया, उसने इनकिलाब का ऐलान नहीं किया। उसने बस एक जगह खामोश रहने से इनकार किया, सिर्फ एक, और उसी एक इनकार ने उसे खतरनाक बना दिया। लोगों ने नजरें बदल लीं, दोस्त मोहतात हो गए, कुछ ने मशवरा दिया, इतना सच अच्छा नहीं होता। उसने मुस्कुराकर सोचा, यही तो मसला है, हमने सच को नापसंदीदा बना दिया है। रफ्ता रफ्ता वो तन्हा होता दिया, मगर इस तन्हाई में एक अजीब सा सुकून था, क्योंकि अब वो खुद से झूठ नहीं बोल रहा था, और यही वो लम्हा था जहां गुलामी वाकई मरना शुरू हुई। उसने समझ लिया, गुलामी किसी एक वार से नहीं मरती, ये रोज मरने का तकाजा करती है। हर दिन जब तुम सच बोलते हो, जब खामोश रहना आसान हो, एक वार। हर दिन जब तुम सहूलत छोड़ते हो सिर्फ इसलिए कि ज़मीर जिंदा रहे, एक वार। हर दिन जब तुम कहते हो नहीं जब सब हाँ कह रहे हों, एक बार। वो जान गया था कि आज़ादी का मतलब कामयाबी नहीं होता, आज़ादी का मतलब होता है जिम्मेदारी, और जिम्मेदारी हमें गुलामी से ज्यादा खौफनाक लगती है। कभी कभी वो सोचता था, क्या सब बदल जाएगा? फिर खुद ही जवाब देता, नहीं। लेकिन वो ये भी जानता था, अगर वो ना बदला तो कुछ भी नहीं बदलेगा। एक दिन उसने आईने में खुद को देखा,
चेहरा थका हुआ था, आंखों में खौफ अभी बाकी था, मगर कुछ फर्क था। अब वो शर्मिंदा नहीं था कि वो जिंदा है, और यही सबसे बड़ी बगावत थी। कौमें उस दिन आज़ाद नहीं होती जब जंजीरें टूटती हैं। कौमें उस दिन आज़ाद होती हैं जब लोग जंजीरों के साथ जीना बाइज्जत समझना छोड़ देते हैं। अगर ये बाब तुम्हें थका दे, अगर पढ़ते हुए दिल भारी हो जाए, तो ये कमज़ोरी नहीं, ये इस बात का सबूत है कि तुम्हारा ज़मीर अभी जिंदा है, और जिंदा ज़मीर गुलामी के लिए सबसे खतरनाक चीज़ होता है। जब अंदर का गुलाम चीखने लगा। सवाल पैदा होने के बाद जिंदगी पहले जैसी नहीं रहती। ये सबसे बड़ा धोखा है जो इंसान खुद को देता है कि वो सच जानकर भी पुराने तरीके से जी सकेगा। नहीं, सच एक बार अंदर उतर जाए तो या तो इंसान को बदल देता है या उसे तोड़ देता है। दरमियान की कोई हालत नहीं होती। वो अब भी उसी गली से गुजरता था, उसी दफ्तर में जाता था, उसी कुर्सी पर बैठता था, मगर अब हर चीज़ उसे देख रही थी। दीवारें जो कल तक खामोश थीं, अब गवाह लगती थीं। पंखे की चरचराहट अब वक्त की नहीं, ज़मीर की आवाज़ लगती थी, और हर मोहर जो वो फाइल पर लगाता था, उसे यूं महसूस होती जैसे वो किसी और के मुस्तकबिल पर नहीं, अपनी रूह पर सब्त कर रहा हो। वो जान चुका था कि गुलामी की सबसे खतरनाक शक्ल वो होती है जिसमें इंसान अपने आप को बेगुनाह समझता है। मैं तो सिर्फ काम कर रहा हूं, मैंने क्या किया है, निज़ाम ऐसा ही है। ये जुमले बेकसूर नहीं होते, ये वो वजाहतें हैं जिन पर जुल्म सुकून से सोता है। उसके अंदर वो आवाज़ अब चीखने लगी थी, वही पुरानी आवाज़, मगर अब ज़्यादा तेज़, ज़्यादा घबराई हुई। खामोश रहो, ये रास्ता खतरनाक है, तुम अकेले रह जाओगे। ये गुलाम की चीख थी जो महसूस कर चुका था कि उसका मालिक जाग रहा है। एक शाम वो देर तक चाय के होटल पर बैठा रहा। इर्द गिर्द लोग थे, हंसी, बहस, सियासत, शिकायत। हर शख्स कह रहा था, ये मुल्क ठीक नहीं, मगर कोई नहीं कह रहा था, मैं ठीक नहीं हूँ। यही फ़र्क है शऊर और शोर में। अचानक किसी ने कहा, यार ज़्यादा सोचने से कुछ नहीं होता, बस अपने काम से काम रखो। ये जुमला उसे चाकू की तरह लगा, क्योंकि वो जानता था यही जुमला कौमों को कब्र तक पहुंचाता है। वो पहली बार बोला, अगर सब यही करते रहे तो फिर बदलेगा क्या? चाय का कप हवा में मुअल्लक सा हो गया। खामोशी भारी हो गई। किसी ने आंख नहीं मिलाई। फिर किसी ने हंसकर कहा, तुम बहुत जज्बाती हो गए हो। ये वो लम्हा था जब उसने सीखा, सच बोलने वाला पागल कहलाता है उस माशरे में जो झूठ पर खड़ा हो। वो खुद से नहीं भागा, वो आईने के सामने खड़ा हुआ और पहली बार खुद से सवाल नहीं पूछा, खुद पर इल्ज़ाम लगाया। तुमने कब से गलत को सहना दानाई समझ लिया? कोई जवाब नहीं आया। खामोशी आई, और खामोशी पहली बार डराने के बजाय साफ लग रही थी। उसने समझ लिया, गुलामी सिर्फ खौफ से नहीं बनती, ये जवाज़ मांगती है, और हम हर दिन वो जवाज़ फराहम करते हैं। अपने बच्चों के नाम पर, अपनी इज्जत के नाम पर, अपनी मजबूरियों के नाम पर। ये सब सच है, मगर पूरा सच नहीं, क्योंकि सच ये भी है कि हमने आज़ादी की कीमत चुकाने से इनकार किया। अगले दिन उसने कोई बड़ा कदम नहीं उठाया, वो बस एक जगह झुकने से इनकार कर गया, सिर्फ एक। लेकिन ये इनकार उसके अंदर ज़लज़ला बन गया। उसने महसूस किया कि गुलामी ज़ोर से नहीं टूटती, ये शर्मिंदा होकर पीछे हटती है। लोग बदलने लगे। नहीं, लोग नहीं बदले, लोगों के रवैये बदलने लगे। कुछ मोहतात हो गए, कुछ तंजिया, कुछ खामोश दुश्मन। ये वो कीमत थी जिसका कोई जिक्र नहीं करता। आज़ादी सिर्फ खतरा नहीं लाती, ये ताल्लुकात भी तोड़ती है। वो अब जानता था, गुलामी हमेशा बैरूनी दुश्मन नहीं मांगती, ये दोस्तों, रिश्तों और मशवरों में छुप जाती है। तुम ठीक हो, बस इतना सच मत बोलो। ये जुमला गुलामी की आखिरी चाल है। उसने फैसला कर लिया था, वो सबको नहीं जगाएगा, वो सबको नहीं बदलेगा, वो सिर्फ अपने अंदर इस आवाज़ को जिंदा नहीं रहने देगा जो कहती है, चुप रहो। वो जानता था कि ये रास्ता तन्हाई की तरफ जाता है, मगर वो ये भी जानता था कि जो इंसान अपने ज़मीर के साथ अकेला खड़ा हो जाए, वो कभी वाकई अकेला नहीं होता। हम जिंदा लाशें हैं,
سانس لیتے ہیں مگر فیصلہ نہیں کرتے، بولتے ہیں مگر سچ نہیں کہتے، ووٹ دیتے ہیں مگر اختیار نہیں مانگتے۔ ہمیں غلام بنایا نہیں گیا، ہم نے غلامی قبول کی ہے۔ ہم نے خوف کو حکمت کا نام دیا، بزدلی کو صبر کہا اور ذلت کو قسمت مان لیا۔ یہی وہ مقام ہے جہاں قومیں نہیں مرتی، ضمیر مرتے ہیں۔ ہم وہ لوگ ہیں جو ظلم کو دیکھ کر نظریں جھکا لیتے ہیں اور پھر دعائیں مانگتے ہیں کہ حالات بدل جائیں۔ نہیں بدلتے، کیونکہ حالات نہیں بدلتے، قومیں بدلتی ہیں۔ ہم نے طاقتور کو خدا سمجھ لیا، نوکری کو ایمان اور روٹی کو غیرت سے بڑا مسئلہ بنا لیا۔ ہم سچ اس لیے نہیں بولتے کہ ہمیں سزا ملے گی، ہم اس لیے نہیں بولتے کہ ہمیں عادت نہیں رہی۔ غلامی اب کوڑوں سے نہیں آتی، یہ تنخواہ، سیکیورٹی اور سیٹ لائف کے وعدوں میں لپٹی ہوتی ہے۔ ہم نے اپنے بچوں کو بھی یہی سکھایا، زیادہ سوال مت کرو، زیادہ سچ مت بولو، سسٹم سے مت ٹکراؤ۔ پھر ہم پوچھتے ہیں یہ نسل بزدل کیوں ہے؟ کیونکہ ہم نے اسے سر جھکا کر جینے کی تربیت دی ہے۔ ایک دن کسی ذلت کی حد پار ہوتی ہے اور اندر کہیں کچھ ٹوٹتا ہے۔ ہم خود سے پوچھتے ہیں کیا ہم واقعی اتنے ہی بے بس ہیں، یا ہمیں صرف یہ سکھایا گیا ہے کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے؟ یہ سوال خطرناک ہے۔ یہ سوال حکومتوں سے زیادہ غلام ذہنوں کو ڈراتا ہے۔ پھر ہمیں احساس ہوتا ہے کہ ہمارا سب سے بڑا دشمن باہر نہیں، ہمارے اندر بیٹھا ہے۔ وہ آواز جو کہتی ہے چپ رہو، اپنا کام کرو، تم اکیلے کیا بدل لوگے؟ یہ آواز اصل زنجیر ہے، اور جب تک ہم اس آواز کو قتل نہیں کرتے، ہم کسی اور غلامی سے نہیں نکل سکتے۔ آزادی کا آغاز نعروں سے نہیں ہوتا، یہ اندرونی بغاوت سے شروع ہوتا ہے۔ وہ دن جب تم فیصلہ کرتے ہو کہ اب تم جھوٹ کی حفاظت نہیں کرو گے، چاہے سچ تمہیں مہنگا ہی کیوں نہ پڑے۔ وہ لمحہ جب تم خوف کو دیکھ کر کہتے ہو میں تمہارے ساتھ جینا قبول نہیں کرتا۔ یہاں سے تم اکیلے ہو جاتے ہو، مگر یہی تنہائی اصل آزادی کا پہلا ثبوت ہے۔ غلام بھیڑ میں رہتے ہیں، آزاد انسان اپنی قیمت خود ادا کرتا ہے۔ ہمیں بتایا گیا کہ خاموشی عقل ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ مسلسل خاموشی جرم میں شراکت ہے۔ ہمیں یہ بھی ماننا ہوگا کہ ہر ظلم طاقتور نہیں ہوتا، کچھ ظلم ہماری بزدلی سے زندہ رہتے ہیں۔ یہ وقت خود فریبی ختم کرنے کا ہے، یہ وقت خود کو آئینہ دکھانے کا ہے۔ یا تو ہم مان لیں کہ ہمیں غلام رہنا ہے اور پھر شکایت کا حق بھی چھوڑ دیں، یا پھر ہم اپنی سوچ، اپنے خوف اور اپنے جھوٹے خداؤں کے خلاف اعلان جنگ کریں۔ یہ جنگ سڑکوں سے پہلے ذہن کے اندر لڑی جاتی ہے۔ اور یاد رکھو، قومیں اس دن آزاد نہیں ہوتیں جب زنجیریں ٹوٹتی ہیں، قومیں اس دن آزاد ہوتی ہیں جب وہ زنجیروں کی ضرورت ختم کر دیتی ہیں۔ اگر یہ تحریر تمہیں ناگوار لگی ہے تو شاید یہ تمہارے اندر کسی سچ کو چھیڑ گئی ہے۔ وہ دن جب زنجیر نے معافی مانگی۔ کچھ جنگیں فتح کے لیے نہیں لڑی جاتی، کچھ جنگیں اس لیے لڑی جاتی ہیں تاکہ انسان اپنی نظروں میں دوبارہ زندہ ہو سکے۔ یہ وہ جنگ تھی۔ وہ اب جانتا تھا کہ غلامی کا خاتمہ کسی ایک لمحے میں نہیں ہوتا۔ یہ کوئی دروازہ نہیں جو ایک جھٹکے سے کھل جائے، یہ ایک دیوار ہے جو انسان ہر دن اپنے ہاتھوں سے اینٹ اینٹ کر کے گراتا ہے، اور ہر اینٹ کچھ نہ کچھ توڑتی ہے۔ اب خوف پہلے جیسا نہیں رہا تھا، وہ اب بھی آتا تھا مگر گردن جھکا کر۔ وہ کہتا تھا تم اکیلے رہ جاؤ گے، اور وہ جواب دیتا تھا ہاں، لیکن اب خود سے نہیں بھاگوں گا۔ یہ جملہ کسی نعرے جیسا نہیں تھا، یہ قبر تھی جس میں خوف کو زندہ دفن کر دیا گیا تھا۔ سہولت اب بھی موجود تھی، تنخواہ، روٹین، لوگوں کی رائے، محفوظ زندگی، مگر اب وہ اسے دیکھ کر مسکراتا تھا، کیونکہ وہ جان چکا تھا سہولت جب ضمیر سے بڑی ہو جائے تو وہ نعمت نہیں رہتی، وہ رشوت بن جاتی ہے، اور وہ رشوت وہ قبول نہیں کرتا تھا۔ عادت آخری بار آئی، اس نے کہا سب ایسے ہی تو کرتے ہیں۔ وہ دیر تک خاموش رہا، پھر بولا اور اسی لیے سب ایک جیسے رہ گئے ہیں۔ اسی لمحے عادت اپنی طاقت کھو بیٹھی، کیونکہ عادت صرف تب تک زندہ رہتی ہے جب تک اسے چیلنج نہ کیا جائے۔ پھر جھوٹ آیا، سب سے خطرناک شکل میں۔ یہ چیخا نہیں، یہ دھمکایا نہیں، یہ بڑے نرم لہجے میں بولا
خاموش رہو تو بھی تم اچھے انسان ہو، تم نے کسی کو نقصان نہیں پہنچایا۔ وہ کانپ گیا، کیونکہ یہ جھوٹ سیدھا ضمیر پر وار کرتا ہے۔ اس نے آہستہ سے جواب دیا، جو ظلم دیکھ کر خاموش رہے وہ بے گناہ نہیں ہوتا، وہ شریک ہوتا ہے۔ یہ کہہ کر اس نے آخری محافظ بھی گرنے دیا۔ اب اس کے پاس کوئی ڈھال نہیں بچی تھی، نہ جواز، نہ بہانہ، نہ تسلی، صرف سچ تھا، اور سچ ہمیشہ ننگا ہوتا ہے۔ وہ جانتا تھا کہ وہ دنیا نہیں بدلے گا، نہ اس کی کہانی خبروں میں آئے گی، نہ اس کے نام کی تختی لگے گی، مگر وہ یہ بھی جانتا تھا اگر وہ نہ بدلا تو ظلم بلا مزاحمت آرام سے جیتا رہے گا، اور یہی وہ بات تھی جس نے اسے کھڑا رکھا۔ اب وہ ہر جگہ نہیں بولتا تھا، لیکن جہاں بولتا تھا وہاں جھکتا نہیں تھا۔ وہ جان گیا تھا، آزادی زیادہ بولنے کا نام نہیں، یہ جھوٹ کو سہارا نہ دینے کا نام ہے۔ ایک دن اس نے آئینے میں اپنی آنکھوں کو دیکھا۔ وہ آنکھیں اب بھی ڈری ہوئی تھیں، کمزور بھی تھیں، مگر ان میں شرمندگی نہیں تھی، اور یہی اصل فرق تھا۔ اسے سمجھ آ چکا تھا، غلامی صرف زنجیروں کا نام نہیں، یہ اس لمحے جنم لیتی ہے جب انسان اپنے ضمیر کے خلاف سہولت کا انتخاب کرتا ہے، اور آزادی اسی لمحے پیدا ہوتی ہے جب انسان اس انتخاب سے انکار کر دیتا ہے۔ قومیں اس دن نہیں جاگتی جب کوئی لیڈر اٹھتا ہے، قومیں اس دن جاگتی ہیں جب عام انسان اپنے اندر بیٹھے غلام کو خاموش کرا دیتا ہے۔ یہ کہانی یہیں ختم ہوتی ہے، لیکن اصل امتحان یہاں سے شروع ہوتا ہے، کیونکہ زنجیریں ہمیشہ باہر نہیں ہوتی، اکثر وہ ہمارے اندر دوبارہ سر اٹھاتی ہیں، اور آزادی کو ہر دن ایک نیا فیصلہ مانگنا پڑتا ہے۔ اگر یہ آخری باب تمہیں بے چین کر دے، اگر دل کہے یہ میرے بارے میں ہے، تو یہ اتفاق نہیں، یہ دعوت ہے۔ یا تو تم مان لو کہ تم زنجیروں کے ساتھ جینا چاہتے ہو اور شکایت کا حق چھوڑ دو، یا پھر آج ہی ایک چھوٹا سا فیصلہ کرو کہ تم اپنے ضمیر کے خلاف کھڑے نہیں رہو گے۔ یاد رکھو، زنجیریں اس دن نہیں ٹوٹتی جب ہم زور لگاتے ہیں، زنجیریں اس دن ٹوٹتی ہیں جب ہم انہیں پہننے سے انکار کر دیتے ہیں، اور وہ دن خاموش نہیں ہوتا، وہ دن